बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज आप लोग के साथ बहुत खास दरूद पाक के दो मुशाहिदे जो हैं वो जिक्र करूंगी। लेकिन उससे पहले जो है मैं आप लोग से एक बात कहना चाहूंगी कि दरूद पाक वो वाहिद अमल है जिसके करने से हर दुआ हर हाजत कबूल हो जाती है। यहाँ तक कि मैंने अपने पर्सनली एक्सपीरियंस में ये चीज़ देखी है जब से मैं मेडिकल स्टोरीज शेयर कर रही हूँ कि दरूद पाक के पढ़ने से ना सिर्फ लाइलाज बीमारियों का हल मिला है लोगों को, बल्कि जिनके साथ जादू का, बंदिश का या असरात का मामला था जो कि बहुत सालों से चला आ रहा था और कहीं से भी उसका कोई सॉल्यूशन उनको नहीं मिल रहा था, लेकिन जब उन लोगों ने दरूद पाक का विर्द किया तो उनके बड़े से बड़े मसले भी हल हुए, बल्कि छोटी छोटी जो बीमारियां होती हैं, जो तकलीफ होती हैं, जो परेशानियां होती हैं, वो भी दरूद पाक के पढ़ने से हल हो गई। कायनात का सबसे पावरफुल अमल जो है वो दरूद पाक है। हमेशा कहती हूँ कभी भी दरूद पाक को जो है वो मामूली ना समझे और पढ़ते हुए ये नहीं सोचे कि हमारी हाजत या हमारी दुआ कबूल नहीं होगी, हमारे मसले हल नहीं होंगे। कामिल तवक्कल आपका इस बात पर होना चाहिए कि दरूद पाक के पढ़ने से हर एक चीज़ जो है वो मिल जाती है। इस यकीन के साथ में दुआ करते हैं कि दरूद पाक के पढ़ने से सब कुछ मिल जाती है, चाहे वो अल्लाह सुब्हान व तआला की मोहब्बत हो, दुनियावी कोई चीज़ हो, आखिरत की कोई चीज़ हो, सब कुछ। तो इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह आपकी दुआ जो है वो ज़रूर कबूल होती है। इसी के साथ जो है मैं पहला मुशाहिदा जो है वो आप लोग के साथ में जिक्र करना चाहूँगी। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक मुशाहिदा दरूद पाक का आप सबके साथ में जिक्र करना चाहता हूँ जो कि कल मेरे साथ में हुआ। एक्चुअली मेरे पेट में बहुत मज़ीद तकलीफ़ हो गई थी, सुबह में बहुत ज़्यादा दर्द था और दर्द के साथ में मुझे लूज़ मोशन भी होने लगे। तो मैं अपने बेड पर आराम करते हुए अल्हम्दु शरीफ पढ़कर अपने पेट पर हाथ रखकर सहला रहा था। फिर दरूद शरीफ पढ़ने लगा, दरूद रहमत, और पढ़ता गया। थोड़ा सा आराम मिला लेकिन दर्द अभी भी था। तो फिर मैंने जो था वो ज़ोहर की नमाज़ पढ़ी ऐसे ही दर्द में, फिर असर की नमाज़ पढ़ी तो इस दौरान हल्का पेन था। फिर असर की नमाज के बाद मेरे घर में चाउमीन बनी थी। मैंने घर में किसी को नहीं बताया था कि मेरी तबीयत ख़राब है, मेरे पेट में दर्द है या मुझे लूज़ मोशन हो रहे हैं, तो मेरे लिए भी बनाई। तो बस मैंने सोचा कि मैं खा लेता हूँ, अल्लाह सुब्हाना व तआला जो है वो मुझे आराम देंगे, क्योंकि मेरा मन भी था खाने का और मुझे तकलीफ़ नहीं होगी। तो अल्लाह पाक पर तवक्कल रखकर मैंने खा लिया और उसके बाद से ही मेरा पेन गायब हो गया और लूज़ मोशन भी बिना मेडिसिन के ठीक हो गए। जबकि ये पॉसिबल ही नहीं है कि लूज़ मोशन बिना मेडिसिन के ठीक हो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अल्लाह पाक पर तवक्कुल रखकर खाया था कि अल्लाह सुब्हाना व तआला मुझे दर्द में आराम देंगे और मेरी परेशानी ठीक हो जाएगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने आराम दिया और मेरे लिए ये मिरेकल भी किया। तवक्कुल बहुत बड़ी चीज़ है, अल्लाह पर यकीन और भरोसा कि अगर हम ये काम कर रहे हैं या ये दुआ मांग रहे हैं तो अल्लाह सुब्हाना व तआला हमारे लिए आसानियाँ करेंगे और हमारी दुआ को जो है वो कबूल फरमाएंगे। तो जी सेकंड मिरेकल स्टोरी जो है वो अब आप लोग के साथ में जिक्र करना चाहूँगी। तो ये सिस्टर कहती हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत अच्छी तालीम हासिल की थी, इस्लाम की, दीन की भी सॉरी, और मैंने जो है वो एजुकेशन भी मेरी बहुत अच्छी है और माशाल्लाह एक बहुत अच्छी दीनदार फैमिली से मैं बिलोंग करती हूँ। मैं बच्चों को कुरान पाक जो है वो पढ़ाती हूँ। लेकिन ऐसा होता है जी कि मेरे सर में बहुत ज़्यादा शदीद दर्द होने लगता है, इतना ज़्यादा शदीद दर्द कि मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। मुझे कुछ समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूं। मैंने हर डॉक्टर को दिखाया, सारे ट्रीटमेंट मैंने करवाए, रिपोर्ट सारी मेरी क्लियर थी। कुछ समझ में नहीं आता था कि ये सर का दर्द इतना ज़्यादा क्यों होता। अल्हम्दुलिल्लाह दरूद पाक मैं पहले भी पढ़ती थी, लेकिन एक दिन आपका 1.25 लाख दरूद पाक का वीडियो मेरे सामने आया, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। फिर मैंने आपके तमाम मिरेकल स्टोरीज जो थी वो भी सुनी और दरूद पाक के सारे वीडियोस देखे, तो मेरे अंदर दरूद पाक पढ़ने की बहुत ज़्यादा हिम्मत जाग गई और मैंने सोचा कि मैं दरूद पाक को जो है वो कभी भी नहीं छोड़ूंगी पढ़ना और कोशिश करूंगी कि अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पाक जो है उसका विर्द करूंगी। मैं दरूद इब्राहिम को पढ़ने लगी और साथ में दरूद रहमत को।
لیکن جب بھی میں درود پاک پڑھتی تو مجھے سر کا درد اور زیادہ شدید ہونے لگتا، یہاں تک کہ بہت عجیب عجیب خیال آنے لگتے اور رات میں تو بہت زیادہ ڈراؤنے خواب بھی آتے۔ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ یہ ساری چیزیں میرے ساتھ کیوں ہو رہی ہیں۔ بچوں کو تعلیم دینا، قرآن پاک پڑھانا میرے لیے بہت زیادہ مشکل ہوتا جا رہا تھا، لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری۔ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کرتی رہی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ میرے یہ درد جو ہے وہ صحیح ہو جائے۔ اور دیکھیں، میں دین کا کام کرنا چاہتی ہوں، قرآن پاک پڑھانا چاہتی ہوں، اس کام میں میری مدد فرمائے۔ میں تہجد میں رو رو کر گھنٹوں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کرتی اور ساتھ میں تہجد میں جتنا ہو سکتا درود پاک کا ورد کرتی، درود ابراہیم کا، کبھی 100 مرتبہ، کبھی 200 مرتبہ، کبھی اس سے زیادہ، کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ 500 مرتبہ تک ورد کر لیتی تھی۔ تقریباً 4 مہینے سے اوپر میں نے اسی طرح سے درود ابراہیم کا ورد کیا۔ درود رحمت کی 1.25 بار کی منت مانی تھی، اس کو بھی پورا کرنے کی مکمل کوشش کی۔ تب میں دیکھتی ہوں کہ الحمدللہ میرے درد کی شدت میں کافی حد تک کمی آنے لگی تھی۔ اور جیسے ہی 6 مہینے درود ابراہیم کا اس طرح سے ورد کرا تو میرا سر کا درد کدھر گیا مجھے نہیں پتا، بہت زیادہ سکون ملنے لگا۔ ایک بات اور بتانا چاہوں گی کہ اس کے ساتھ میں درود ابراہیم کی تھیراپی بھی کرتی تھی۔ رات کو اکثر سوتے ٹائم درود پاک کو ایئر فون لگا کر سنتی تھی۔ اور میں سب کو بتانا چاہوں گی کہ درود پاک کے پڑھنے سے میری زندگی میں کیا کیا معجزات ہوئے۔ الحمدللہ کھانا میں پہلے بھی بناتی تھی، لیکن درود پاک پڑھتے ہوئے جو بھی کھانا میں نے بنایا اس کا ٹیسٹ الگ ہی تھا۔ پہلے میں جن چیزوں میں پرفیکٹ نہیں تھی، درود پاک کے پڑھنے سے الحمدللہ ان چیزوں میں پرفیکٹ ہو گئی۔ پہلے میں اپنے گھر پر ہی بچوں کو ٹیوشن اور قرآن پاک پڑھاتی تھی، لیکن الحمدللہ درود پاک کے پڑھنے سے مجھے ایک بہت اچھے مدرسے میں جاب بھی مل گئی۔ الحمدللہ میں اللہ پاک کا جتنا زیادہ شکر ادا کروں اتنا کم ہوگا۔ درود پاک سے میں نے اپنی زندگی میں بہت زیادہ تبدیلی دیکھی ہے، نہ صرف اپنی زندگی میں بلکہ اپنے اندر بھی۔ درود پاک کے پڑھنے سے جو لوگ میرے بارے میں اچھا نہیں سوچتے تھے، میرے بارے میں غلط باتیں کرتے تھے، ان سب کے چہرے بھی میرے سامنے آ گئے۔ یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک بہت بڑا معجزہ ہے۔ پہلے گھر میں پیسے آتے تھے، پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ کدھر چلے جاتے ہیں، لیکن درود پاک کے پڑھنے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بہت زیادہ برکت عطا فرمائی ہے۔ درود پاک میں جتنا بھی پڑھتی تھی اس کو پانی پہ دم کر کے رکھ لیتی تھی، وہ پانی میں گھر میں سب کو پلاتی تھی۔ درود پاک کے دم کیے ہوئے پانی کے پینے سے الحمدللہ میرے امی کے اور نانی کے پیروں میں درد رہتا تھا، وہ بھی ٹھیک ہونے لگا۔ میرے بھائی کے ایگزام تھے اور اس کو ڈر تھا کہ اس کا رزلٹ اچھا آئے گا یا نہیں آئے گا، اس نے پریپریشن بھی اتنی خاص نہیں کی ہوئی تھی، تو میں نے اس کو کہا کہ درود خضری کی 1.25 لاکھ کی منت مان لو اور اللہ پاک سے دعا کرو اپنے ایگزام کے لیے، بہت اچھا رزلٹ آئے گا، اور ساتھ میں نماز کی پابندی بھی کرنا اور استغفار کا ورد بھی کرنا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے اپی، جتنا بھی ٹائم ملے گا میں اس میں پڑھنے کی کوشش کروں گا۔ اسکول بھی تھا، ٹیوشنز بھی تھے، تو اتنا نہیں پڑھ پاتا تھا، لیکن جتنا بھی ہوتا تھا پڑھنے کی کوشش کرتا تھا۔ ایگزام ماشاءاللہ سے کافی اچھے گئے درود پاک کے پڑھنے سے، لیکن پھر بھی اس کو یہ ڈر تھا کہ میں کامیاب ہوں گا یا نہیں۔ جب تک رزلٹ آیا تب تک اس نے 1.25 لاکھ درود پاک کے منت کو مکمل کیا اور الحمدللہ رزلٹ بہت زیادہ بہترین آیا۔ 2nd پوزیشن جو تھی اس کی کلاس میں آئی۔ یہ بھی اللہ پاک کا ایک بہت بڑا کرم ہے۔ پہلے اس کا پڑھائی میں دل نہیں لگتا تھا، لیکن جب سے درود خضری پڑھنا اس نے شروع کیا الحمدللہ پڑھائی میں بھی دل لگنے لگا، یہاں تک کہ نمازوں کی بھی پابندی کرنے لگا۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ بس آپ سب لوگ دعا کریں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ درود پاک سے مجھے اور میری فیملی کو اسی طرح سے نوازتے رہیں اور حد سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین۔ تو آپ لوگ دیکھیں کہ کتنا مختصر سا ذکر ہے درود پاک، اور درود رحمت تو بہت زیادہ مختصر ہے، لیکن فائدے میں کہوں گی انلمیٹڈ۔ There are lots of benefits of درود پاک۔ جتنا ورد کریں گے اتنا فیض پائیں گے۔ درود پاک میں کوئی لمیٹیشن، کوئی باؤنڈری نہیں رکھے کہ اتنا ہی پڑھنا ہے۔ جتنا پڑھ سکتے ہیں ڈے میں اتنا زیادہ پڑھیں، کیونکہ درود پاک کے فائدے ہی فائدے ہیں۔ ہر بیماری میں، ہر تکلیف میں اگر کوئی آپ کو فائدہ پہنچا سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف درود پاک ہے۔ اسی کے ساتھ جو ہے وہ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک مجھے اور امت مسلمہ کو اور میرے تمام سبسکرائبرز کو اپنی دعاؤں میں یاد